अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करती हूँ सब खैरियत से होंगे। मुकम्मल नावल आपकी खिदमत में हाजिर है। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो काइंडली चैनल को सब्सक्राइब करके कमेंट, लाइक और शेयर ज़रूर कीजिए। तो आइए नावल की तरफ चलते हैं। मौसम अचानक ख़राब हो गया था। तेज़ आंधी, मौसलाधार बारिश और उस पर ज़ोरों शोर से चमकती गरजती बिजली ने उसका नाजुक सा दिल दहला कर रख दिया था। एहसार अभी घर में दाखिल हुआ था, जबकि बाकी नौजवान पार्टी उसी के कमरे में फिल्म देख रही थी। अलीज़ा ने चाय नमाज समेट कर रखने के बाद एक नज़र सहन में ऊपर आसमान की तरफ डाली, फिर दरूद शरीफ का विर्द करती किचन की तरफ चली आई। सिंक में शाम की चाय और रात के खाने के बर्तन पड़े थे जो अभी तक उसकी तवज्जो के मुंतज़िर थे। वो खामोशी से बर्तन धोने में मसरूफ़ हो गई। तकरीबन 25 मिनट बाद एहसार बारिश में भीगा हुआ घर वापस आया था। एक्सक्यूज़ मी, कोई है? वो जानता था कि अलीज़ा किचन में होगी, तभी घर में दाखिल होते ही किचन की तरफ चला आया था। अलीज़ा ने ज़रा सी गर्दन तिरछी करके उसे देखा, फिर दुपट्टे से हाथ खुश्क कर लिए। जी हाँ, सभी लोग मौजूद हैं अल्हम्दुलिल्लाह। भरा पूरा घर है। अच्छा, मगर तुम्हारे सिवा कोई नज़र तो नहीं आ रहा। लेदर की जैकेट से पानी की बूंदें झाड़ते हुए वो उसके करीब आया था। अलीज़ा मुस्कुरा दी। नज़र कैसे आएगा कोई? सब रात के खाने के बाद अपने अपने कमरों में जा चुके हैं। हाँ, जो कज़न्स पार्टी है वो आपके कमरे में आपके प्यारे कंप्यूटर पर धावा बोले जाने कौन कौन सी मूवीज़ देखने में मसरूफ़ हैं। अच्छा, और आप जनाब यकीनन मेरी सलामती से घर वापस आने की दुआएं मांग रही होंगी, है ना? रोशन निगाहों से उसकी तरफ देखता वो थोड़ा करीब हुआ था। अलीज़ा जल्दी से पीछे खिसक गई। जी हाँ, लेकिन कल से अगर इतनी लेट घर आए तो मैं बिल्कुल नहीं जागूंगी। रोज़ यही धमकी देती हो मगर अमल नहीं करती। क्या करूं, मिजाजी खुदा जो हुए। अच्छा, फिर क्या ख्याल है, ताई अम्मा से कहकर रुखसती ना करवा लो? शरारत से लब दबाते हुए वो फिर उसकी तरफ थोड़ा सा झुका था। तभी अलीज़ा ने घबरा कर फ़ौरन उसकी तरफ देखा। खबरदार, अगर ये बेईमानी की तो बहुत बुरी तरह पेश आऊँगी। अच्छा अच्छा बाबा, ठीक है, मैं कमरे में जा रहा हूँ। अभी एक कप गर्मा गर्म चाय बना कर ले आओ। खाना मैं खा कर आया हूँ। तो ठीक है, गुड गर्ल। मोहब्बत से उसके गाल थपथपाते हुए अगले ही पल वो किचन से निकल गया था। अलीज़ा ने उसके जाने के बाद बेसाख्ता खुलकर सांस ली। कितने साल हो गए थे इस शख्स के निगाह में आए, मगर आज भी उसकी कुर्बत उसे बौखला देती थी। और इस वक्त भी ऐसा ही हुआ था। उसने सुन रखा था कि अल्लाह इंसान की शारक से भी ज़्यादा करीब होता है, मगर अलीज़ा हुसैन को इस सच का यकीन एहज़ार अब्दुल हादी को पाने के बाद हुआ था। वो एहज़ार अब्दुल हादी जो उसका फर्स्ट कज़न और ज़िंदगी का पहला ख्वाब था। एहज़ार अपने कमरे में आया तो अलीज़ा की इत्तला के ऐन मुताबिक सब कज़न्स उसके कमरे में धावा बोले। तकरीबन वहाँ मौजूद हर चीज़ का हशर बिगाड़ चुके थे। कालीन पर चिंगम, चिप्स और मुख्तलिफ बिस्किटों के रैपर उसे गुस्सा दिला गए। जाने कौन सी मूवी थी। आज़र जो उससे छोटा था उसके कमरे में आते ही फ़ौरन नींद का बहाना करते हुए उठ खड़ा हुआ। ताहम लड़कियां अभी भी बेहोशी की कैफियत में कंप्यूटर के सामने विराजमान फिल्म ख़त्म होने का इंतज़ार कर रही थीं। वो उसे आते देखकर चली गई थीं। गुस्सा ज़ब्त करता फ्रेश होने के बाद वहीं बेड पर बैठ गया। तकरीबन 15 मिनट बाद अलीज़े चाय लेकर आई तो वो भी फिल्म देखने में मगन हो चुका था। अलीज़ा ने एक नज़र इन सब पर डालने के बाद चाय का कप एहज़ार के बेड के पास टेबल पर रख दिया। कप रख कर वो जाने के लिए पलट ही रही थी कि एहज़ार ने उसे पुकार लिया। अलीज़ा, तुम मूवी नहीं देखनी? नहीं। क्यों? मुझे पसंद नहीं। वैसे भी बाहर इतना ख़राब मौसम है, बजाय अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की पाक ज़ात से डरने के हम ये गुनाह का काम क्यों करें? अच्छा, प्लीज़ फ़ौरन लेक्चर ना शुरू कर दिया करो। अभी बैठो प्लीज़, मुझे अच्छा लगेगा। नहीं, तुम्हें देखनी है तो तुम देखो, मुझे नींद आ रही है। सिर्फ 5 मिनट बैठ जाओ प्लीज़। इस बार अलीज़ा का बाजू थामते हुए एहज़ार का लहजा मिल्तजी हो गया था। उसे ना चाहते हुए भी बैठना पड़ा। युसरा, नमल और कोमल जो उसके छोटे चचा की बेटियां थीं, तीनों फिल्मों की शैदाई थी और यकीनन इन्हीं की ज़िद पर आज़र ने एहज़ार का कंप्यूटर इस्तेमाल करने की जुर्रत की थी, क्योंकि एहज़ार ख़ुद को इन तीनों बहनों का इकलौता भाई समझता था और उसके दरबार में इन तीनों की ख़ताएँ माफ़ थीं। अब तक जाने कितनी फिल्में देखी जा चुकी थीं। एहज़ार एक नज़र स्क्रीन पर डाल लेता, फिर मोबाइल में मसरूफ़ हो जाता। अलीज़ा ने देखा सामने स्क्रीन पर इस वक्त निहायत बोल्ड सीन चल रहा था। उसका दिल बेसाख्ता धड़क उठा।
موبائل میں مصروف احزار عبدالہادی سے نگاہ چراتی وہ 1 منٹ پہلے اس کے پہلو میں کھڑی ہوئی تھی۔ کمپیوٹر آف کر دو احزار، وہ سب جا چکے ہیں، مجھے بھی بہت نیند آ رہی ہے، بات سنو۔ اس کے فرار پر ایک نظر سامنے اسکرین پر ڈالتے ہوئے احزار نے فوراً روک لیا تھا۔ دل دھڑکتے ہوئے نہ چاہتے ہوئے بھی وہ رک گئی۔ یہاں بیٹھو پلیز احزار، مجھے نیند آ رہی ہے۔ میری بات سمجھ میں نہیں آ رہی تمہیں؟ علیزہ کے فرار پر وہ بولا۔ صرف ایک لمحے اس نے قدرے سرگوشی میں اسے پکارا تھا۔ علیزہ کے ہاتھوں میں کپ کپی در آئی۔ احزار اس لمحے اس کی طرف دیکھ رہا تھا۔ 1 سال ہونے کو آیا تھا ان کے نکاح کو، مگر آج تک احزار نے کبھی کسی کمزور لمحے سے فائدہ اٹھانے کی کوشش نہیں کی تھی۔ دونوں کے درمیان بے تکلفی کے باوجود ایک فاصلہ رہا تھا، مگر اس وقت جانے کیا ہوا تھا کہ اس جیسا مضبوط اعصاب کا شخص بھی خود پر قابو نہ رکھ پایا۔ اپنے اعصاب پر قابو پاتے علیزہ بھاگ کر احزار کے کمرے سے نکل آئی تھی۔ وہ اسے پکارتا ہی رہ گیا، مگر اس نے پرواہ نہیں کی۔ اپنے کمرے میں پہنچ کر ابھی وہ اپنی منتشر سانسوں کو سنبھال نہ پائی تھی کہ احزار اس کے کمرے میں آ گیا۔ علیزہ میری بات سنو پلیز، بے بس لہجے میں وہ اس کی طرف بڑھا تھا۔ تم میری بیوی ہو، میں کچھ غلط نہیں چاہ رہا، پلیز مجھے سمجھنے کی کوشش کرو پلیز۔ نہیں، تم ابھی اور اسی وقت یہاں سے چلے جاؤ۔ میں نہیں جاؤں گا، تم جانتی ہو میں تم پر پورا حق رکھتا ہوں۔ پھر کیا فرق پڑتا ہے اگر میں رخصتی سے چپ کر جاؤ احزار پلیز۔ علیزہ کی آواز بھرا گئی۔ تمہیں اس بات سے فرق پڑتا ہو یا نہ پڑتا ہو، مگر مجھے فرق پڑتا ہے، کیونکہ میں سمجھتی ہوں کہ ہم جس معاشرے میں رہتے ہیں وہاں کی روایات کا خیال رکھنا بھی ہمارا فرض ہے۔ میں کچھ نہیں جانتا، بس تم میری منکوحہ ہو اور تمہیں میری زندگی کا حصہ بننا ہے۔ اس نے پھر اسے بے بس کرنے کی کوشش کی تھی۔ وہ بے اختیار رو پڑی۔ یہ غلط ہے، 1000 بار غلط ہے، مگر احزار نے نہیں سنا۔ وہ جنونی ہو رہا تھا۔ علیزہ کے احتجاج اور گریز کی اس کے نزدیک کوئی اہمیت نہ تھی۔ کوئی راستہ نہ پا کر علیزہ اپنے کمرے کے باتھ روم میں جا چھپی۔ اس وقت وہی اس کی بہترین پناہ گاہ تھی۔ لرزتے ہوئے ہاتھوں سے اس نے باتھ روم لاک کیا تھا۔ احزار اس کی حرکت پر جیسے پاگل سا ہو اٹھا۔ دروازہ کھولو علیزہ، نہیں تو میں کبھی تم سے بات نہیں کروں گا۔ تم بھی سن لو، میں خود آج کے بعد تمہاری شکل دیکھنا پسند نہیں کروں گی۔ علیزہ میں کہہ رہا ہوں دروازہ کھولو، نہیں تو اچھا نہیں ہوگا۔ آئی ڈونٹ کیئر، تم جاؤ یہاں سے پلیز۔ تو ٹھیک ہے، اب اس کا رزلٹ بھی دیکھ لینا۔ وہ غصے میں تھا۔ علیزہ گھٹنوں میں منہ چھپا کر بچوں کی طرح پھوٹ پھوٹ کر رو پڑی۔ احزار عبدالہادی اس کے ساتھ کبھی ایسا بھی کر سکتا ہے، اسے گمان تک نہیں تھا۔ اگلی صبح ناشتے کی میز پر احزار کی آنکھیں سرخ تھیں، جبکہ اپنے کمرے میں مقید علیزہ حسین کا وجود بخار میں جل رہا تھا۔ کل پوری رات شدت سے رونے کے سبب اس کی آنکھیں سرخ اور بوجھل ہو رہی تھیں، جبکہ سر میں شدید درد تھا۔ اس کا بس نہیں چلتا کہ وہ احزار عبدالہادی کو گریبان سے پکڑ کر اس کے چہرے پر 2 تھپڑ ضرور جڑ دیتی۔ باہر لان سے گاہے بھی گاہے سب کی آوازیں آ رہی تھیں۔ اس کی غیر حاضری پر شاید اس کے ماں نے سب کے لیے ناشتہ بنانے کے فرائض سر انجام دیے تھے۔ وہاں ناشتے کی ٹیبل پر اس کی ماں کے سوا شاید کسی کو بھی اس کی کمی محسوس نہیں ہوئی تھی۔ تبھی وہ بے جان سی بستر میں دبکی پڑی رہی۔ وہاں اس کی فکر کرنے اور اس کا حال پوچھنے کی فرصت کسی کے پاس بھی نہیں تھی۔ تبھی اس نے محسن صاحب کی آواز سنی۔ تمہاری کینیڈا جانے کی بات کہاں تک پہنچی احزار؟ کوشش کر رہا ہوں بڑے ابو، اللہ نے چاہا تو جلد بات فائنل ہو جائے گی۔ احزار کا لہجہ اسے بے حد بھاری محسوس ہوا۔ یسریٰ کے لیے ایک لڑکا دیکھا ہے میں نے، اچھے خاصے دیندار فیملی سے تعلق رکھنے والا، اکلوتا لڑکا ہے۔ تم ذرا چھان بین کر لو۔ ٹھیک ہے، کر لوں گا۔ طبیعت بہتر نہیں لگ رہی تمہاری، سب ٹھیک تو ہے؟ جی سب ٹھیک ہے، مجھے کچھ بات کرنی تھی آپ لوگوں سے، قدرے اکھڑے لہجے میں اس نے کہا تھا، اور علیزہ کا دل جیسے اچھل کر حلق میں آ گیا۔ شدید بخار کے باوجود وہ گرم کمبل سے نکل کر کچن میں آئی تھی تاکہ احزار کی آواز کو صاف سن سکے۔ کہو۔ احزار کی سنجیدہ انداز پر
जहाँ सब उसकी तरफ मुतवज्जो हुए थे। वहीं हसन साहब ने भी हाथ में पकड़ा अखबार साइड पर रख दिया। एहजार ने सिर्फ एक नज़र उनकी तरफ देखा, फिर लब भींच कर निगाह फेरी। पापा, मैं कनाडा जाने से पहले शादी करना चाहता हूँ, ताकि मैं यहाँ हर मामले से कतई बेफिक्र होकर वहाँ मुकम्मल तवज्जो के साथ अपनी पढ़ाई मुकम्मल कर सकूँ। मैं दरमियान में लटक कर नहीं जाना चाहता। वही हुआ था जिसका अलीज़ा को डर था। नाश्ते की टेबल के गिर्द बैठे सब अफराद को एहजार की इस अचानक फरमाइश पर हैरानी हुई थी, मगर उसे किसी की परवाह नहीं थी। हसन साहब अब अखबार एक तरफ रखकर उससे कह रहे थे, मैं भी यही सोच रहा था एहजार के अब्बा जी की तबीयत संभल नहीं रही। इनकी ज़िंदगी में ही ये कार्य खैर अंजाम पा जाए तो भला इससे अच्छी और क्या बात हो सकती है। मगर अलीज़ा अभी उसके लिए तैयार नहीं है। वो पढ़ रही है, अभी इम्तिहान भी नहीं हुए। वो डिस्टर्ब होकर रह जाएगी। मैं कुछ नहीं जानता पापा, आप ताई अम्मा से बात करें। अगर वो शादी के लिए तैयार है तो ठीक है, नहीं तो मेरी तरफ से ये रिश्ता ख़त्म है। कतई दो टोक अंदाज में अपनी बात मुकम्मल करते ही वो वहाँ एक पल भी नहीं रुका था, जबकि हसन साहब और बाकी अफराद हक्का बक्का से उसका मुंह देखते रह गए थे। अलीज़ा को लगा जैसे किसी ने उसके पांव तले से ज़मीन खींच ली हो। एहजार अब्दुल हादी के लिए ये रिश्ता इतना कमज़ोर होगा वो ये सोच भी नहीं सकती थी। तभी वहीं किचन में कुर्सी घसीट कर बैठते हुए उसने अपने आंसुओं को खुलकर बहने दिया था। एहजार अब्दुल हादी अलीज़ा हुसैन के दिल की पहली ख्वाहिश और उसकी अवलीन ख्वाब था। दोनों एक ही घर में पलकर जवान हुए थे। बचपन में वो इसके मामले में इतनी हसास थी कि अगर वो उसे छोड़कर किसी और बच्चे के साथ खेल में मसरूफ़ हो जाता या घर में उसके सिवा किसी और को अपनी कोई चीज़ दे देता तो वो मुंह बसोर कर बैठ जाती थी। जब कोई एहजार को अपने साथ खेलने की ऑफ़र करता तो फ़ौरन अपने सारे काम छोड़कर आती और एहजार का हाथ पकड़कर मेला है कहते हुए अपनी तरफ खींच लेती। बचपन से जब एहजार के लिए उसकी हरकतों को खूब इंजॉय करते थे, इस चीज़ को मद्देनज़र रखते हुए मुनीर अहमद साहब दादाजी ने बचपन में ही इन दोनों को निकाह जैसे बंधन में बांध दिया। ये फैसला इसलिए भी जल्द हो गया था क्योंकि अलीज़ा के वालिद हुसैन अहमद साहब हयात नहीं थे और ख़ुद मुनीर अहमद की तबीयत भी ठीक नहीं रहती थी। अलीज़ा की माँ और एहजार के घर वाले दोनों ही इस रिश्ते पर खुश थे, मगर मुनीर साहब के मंझले बेटे मोहसन और उनकी बीवी का मुंह बन गया था। उनकी 3 बेटियां थीं और वो दोनों एहजार को अपना दामाद बनाने का ख्वाब देख रहे थे। ताहम मुनीर अहमद साहब ने इनसे मशवरा करने के बजाय अपना फैसला सुना दिया था, जिस पर वो दोनों खुश नहीं थे। एहजार अपना MBA मुकम्मल कर चुका था और अब उसका इरादा कनाडा जाने का था, ताकि मज़ीद तालीम के साथ साथ वो अपने ज़ोरे बाजू पर अपने लिए रोज़गार के बेहतरीन मौक़े हासिल कर सके। अलीज़ा अपने माँ बाप की इकलौती औलाद थी। उसके वालिद हुसैन अहमद साहब की शादी अपने दोनों छोटे भाइयों के बाद हुई थी। वजह उनकी ज़रूरत से ज़्यादा बिजनेस में तवज्जो थी, जिसके सबब वो शादी करने में दिलचस्पी नहीं रखते थे। जिस वक्त अलीज़ा की पैदाइश हुई, बेटियों के बाप मोहसन साहब और हसन साहब 2 चांद जैसे बेटों के बाप बन चुके थे। बादे अज़ां अलीज़ा की पैदाइश के 5 माह बाद मोहसन साहब के यहाँ उनकी तीसरी बेटी कोमल ने जन्म लिया, जबकि हसन साहब की बेगम ने आज़र की सूरत में एक और खूबसूरत बेटे को जन्म देकर इस घर की खुशियों को दोबाला कर दिया। समीना बेगम अलबत्ता इस घराने को ऐसी कोई खुशी नहीं दे सकी। अलीज़ा के बाद उन्होंने एक मुर्दा बेटे को जन्म दिया और फिर मां ना बन सकी। हुसैन साहब दिल के मरीज़ थे। अलीज़ा जब 7 साल की थी तो वो दुनिया से मुंह मोड़ गए। तब से मुनीर साहब ही उसे बाप का प्यार देते आए थे। अब भी उन्होंने ही उसके बाप की हैसियत से उसकी ज़िंदगी का फ़ैसला किया था, जिस पर वो ख़ुद भी बेहद खुश थी। मोहसन साहब को मुनीर साहब से गिला था कि उनकी बेटियां ज़्यादा थीं, फिर अलीज़ा से बड़ी भी थीं। मुनीर साहब को पहले उनके बारे में सोचना चाहिए था, मगर उन्होंने उनकी बेटियों के बारे में सोचने के बजाय अलीज़ा हुसैन अहमद के बारे में सोचा था और ये सरीहन ज़्यादती थी। मगर मुनीर साहब
نے اس کی پرواہ نہیں کی تھی۔ احزار اور علیزہ کو نکاح جیسے مضبوط بندھن میں باندھنے کے بعد وہ جیسے بہت پرسکون ہو گئے تھے۔ گزرے وقت کے ساتھ ساتھ جہاں علیزہ اور احزار میں محبت بڑھ رہی تھی، وہیں منیر احمد صاحب کی صحت تیزی سے گرنے لگی۔ علیزہ کا زیادہ وقت انہی کے کمرے میں گزرتا، مگر اس کے باوجود وہ مسلسل بیماری کی زد میں تھے۔ ان کی خواہش تھی کہ وہ اپنی زندگی میں ہی علیزہ کی رخصتی کا فرض ادا کر دے، مگر علیزہ اس کے لیے تیار نہیں تھی۔ وہ جانتی تھی کہ شادی کے بعد اس کے لیے تعلیم پر توجہ دینا بہت مشکل ہو جائے گا، لہٰذا وہ اس معاملے کو ٹالتی آ رہی تھی۔ تاہم اس کی ضد کے باعث نادرہ حسن کی محبت اب ویسی نہ رہی تھی۔ کچھ وجہ محسن صاحب کی بیگم زرینہ بھی تھیں، جو ہر وقت ان کے کانوں میں عجیب عجیب باتیں ڈالتی رہتی تھیں۔ ان کی تینوں بیٹیاں بھی ان کے آگے پیچھے گھومتی رہتی تھیں، اور اب علیزہ جیسی کمکو اور سادہ مزاج لڑکی انہیں اپنے لائق فائق بیٹے کے لیے ایک غلط انتخاب لگنے لگی تھی۔ وہ اکثر اس وقت کو کوستی نظر آتی جب انہوں نے علیزہ کے حق میں فیصلہ کیا تھا۔ سونے پہ سہاگا یہ کہ احزار کی علیزہ سے بے پناہ محبت اور ناز برداریاں بھی ان کا دل تنگ کرنے لگی تھیں۔ وہ اب دل سے اس رشتے کے لیے خوش نہیں تھی۔ اس دن کے بعد احزار کے معمولات بدل گئے تھے۔ وہ صبح 10 بجے بیدار ہوتا، پھر آفس چلا جاتا، واپسی پر کسی دوست کے ہاں چلا جاتا اور حسب معمول رات گئے گھر لوٹتا۔ وہ سارے کام جو کبھی علیزہ اپنے ہاتھوں سے کرتی تھی، اب نمل نے چپ چاپ سنبھال لیے تھے۔ اس کا کمرہ صاف کرنا، کپڑے پریس کرنا، چائے بنانا، کھانا لگانا، یہ سب نمل بڑی خوشی سے کرتی، جبکہ علیزہ جلتے دل کے ساتھ سب کچھ دیکھتی اور روتی رہتی۔ ایک روز جب علیزہ کچن میں کھانا تیار کر رہی تھی، نمل نے اچانک پوچھا، ایک بات پوچھوں علیزہ، ناراض تو نہیں ہوگی؟ علیزہ تھکی ہوئی تھی اور قدرے حیرانی سے اس نے نمل کی طرف دیکھا، مگر وہ اپنے کام میں مگن رہی۔ پوچھو۔ اس رات جب ہم احزار بھائی کے کمرے میں مووی دیکھ رہے تھے، تمہارے اور ان کے درمیان کیا ہوا تھا؟ یہ سوال علیزہ کے وہم و گمان میں بھی نہیں تھا۔ اس کے ہاتھ سے کپ چھوٹ کر زمین پر گر گیا اور کرچی کرچی ہو گیا۔ کچھ نہیں، تم ایسا کیوں پوچھ رہی ہو؟ بس ویسے ہی، تم بہت پریشان لگنے لگی ہو۔ اصل میں اسی رات کے بعد تمہارے اور احزار بھائی کے درمیان بول چال بند ہے۔ گھر میں عجیب چہمگوئیاں ہو رہی ہیں۔ امی اور چچی سارا دن سر جوڑے کچھ نہ کچھ پلان بناتی رہتی ہیں۔ ادھر احزار بھائی تو ایک دن بھی ناراض نہیں رہتے تھے تم سے۔ دیکھو کتنے دن ہو گئے ہیں، انہیں کوئی پرواہ ہی نہیں۔ وہ شادی پر اڑ رہے ہیں اور تم اپنی ضد پر۔ ایسا بھی تو ضروری نہیں کہ جو پہلے کبھی نہ ہوا ہو وہ آئندہ بھی نہ ہو۔ زندگی میں ہر ثانیہ پہلے کبھی نہیں ہوا ہوتا۔ یہ تو ٹھیک ہے، مگر اس بات کو زیادہ ہلکا مت لو۔ احزار بھائی جیسے مرد ہر لڑکی کا نصیب نہیں ہوتے۔ تم بہت خوش نصیب ہو، ورنہ میری مما تو انہیں اپنا داماد بنانے کے لیے جانے کتنے پیروں فقیروں کے پاس دھکے کھاتی رہی ہیں۔ یہ سن کر علیزہ کو یوں لگا جیسے اس کا سانس گھٹنے لگا ہو۔ دور کے ڈھول سہانے ہوتے ہیں، قریب آؤ تو کان پھاڑتے ہیں۔ یہ کہہ کر وہ وہاں رکی نہیں، کندھے اچکا کر چلی گئی۔ علیزے کمرے میں آ کر خوب روئی، جیسے ایک مان ٹوٹ گیا ہو، جیسے وہ خود اندر سے بکھر گئی۔ وہاں میں نہیں تھی، فقط خالی پنجرہ بدن کا بچا تھا، اور نیم وا کھڑکیوں کی چرچراہٹ میں حیرانیاں بولتی تھیں۔ زمین کی فضا سے کسی نے مجھے باہر دھکیلا۔ فلک تک میری دسترس کیوں نہیں تھی؟ نہ جانے کب تک میں خلا میں بھٹکتی رہی۔ اس دن وہ کئی دنوں بعد کالج آئی تھی، جب سے احزار نے اپنا فیصلہ سنایا تھا۔ گھر میں عجیب چہمگوئیاں ہونے لگی تھیں۔ خود اس کی ماں بھی اسے الجھی نگاہوں سے دیکھ رہی تھی، جیسے احزار کے اس فیصلے کے پیچھے اس کا کوئی قصور ہو۔ بند کمرے میں رو رو کر تھکنے کے بعد وہ بلا آخر کالج چلی آئی، جہاں اس کی عزیز دوست مدھیہ جیسے اس کی منتظر تھی۔ بریک کے بعد موقع ملتے ہی وہ اس کے گلے لگ کر رو پڑی۔ تمہیں ایسا نہیں کرنا چاہیے تھا علیزہ۔ اس کی پوری روداد سننے کے بعد مدھیہ نے کہا۔ علیزہ نے آنسو پوچھتے ہوئے جواب دیا، تو کیا کرتی؟ میں اپنا آپ پیش کر دیتی۔ نہیں، میں یہ نہیں کہہ رہی۔ بے شک احزار بھائی نے جو کیا وہ غلط تھا، مگر تمہیں بعد میں نرمی سے سمجھانا چاہیے تھا۔ آخر نکاح ہوا ہے تمہارا، وہ تمہارے شوہر ہیں، اور سب سے بڑی بات یہ کہ تم ان سے پیار کرتی ہو۔ کیا اس بات سے فرار ممکن ہے؟
نہیں، مگر پیار کا یہ مطلب تو نہیں کہ میں اپنی عزت اور وقار کو کسی کے قدموں میں رون دوں۔ کوئی اپنی ہی چیز پر ڈاکہ ڈالتا ہے بھلا؟ مجھے اس کے کردار سے محبت تھی، دولت یا شخصیت سے نہیں۔ ٹھیک ہے، مانتی ہوں وہ غلطی پر ہے، شادی کرنا چاہ رہا ہے تو ہو جانے دو، مگر تم اس کی غلطی کو اپنی انا مت بناؤ۔ ہرگز نہیں، وہ شخص خواہشات کا خون نہیں کر سکتا۔ علیزہ پلیز، تم سمجھتی کیوں نہیں ہو؟ کیا سمجھوں؟ میری عزت، حرمت، خاندانی وقار، کسی چیز کی بھی تو لاج نہیں رکھی اس نے، اور تم کہتی ہو میں مان جاؤں؟ اس نے ایک پل میں مجھے عرش سے فرش پر لا پھینکا، جیسے میری کوئی عزت ہی نہ ہو۔ اس پر ہٹ دھرمی یہ کہ شرمندگی بھی نہیں، معافی بھی نہیں۔ وہ جذباتی ہو رہی تھی۔ مدیحہ نے کچھ اور لڑکیوں کے قریب آنے پر اسے تسلی دی اور چپ کرا دیا۔ اوکے، تم پریشان مت ہو، اللہ سب ٹھیک کرے گا۔ چلو کچھ کھا لیتے ہیں۔ دل نہیں چاہ رہا۔ اٹھو تو دل بھی چاہ جائے گا۔ وہ اسے بہلانا چاہتی تھی۔ علیزہ دل نہ چاہتے ہوئے بھی اس کے ساتھ چل پڑی۔ منیر صاحب کی طبیعت سنبھل نہیں رہی تھی۔ علیزہ نے کالج سے چھٹیاں لے لی۔ ایک طرف احزار فوری رخصتی پر اڑا تھا، دوسری طرف علیزہ تیار نہیں تھی۔ ان دونوں کے اسی جھگڑے کی وجہ سے گھر کا ماحول کشیدہ ہوتا جا رہا تھا اور منیر صاحب کی طبیعت بھی بگڑتی جا رہی تھی۔ ایک چھوٹی سی بات نے نہایت بڑا طوفان کھڑا کر دیا تھا۔ اس کی اپنی ماں احزار کے ساتھ تھیں۔ ان کا کہنا تھا کہ احزار کا مطالبہ ناجائز نہیں ہے، اور اسی بات کی اسے سب سے زیادہ تکلیف تھی۔ عجیب سی الجھن کا شکار ہو کر رہ گئی تھی وہ۔ کچھ سمجھ میں نہیں آ رہا تھا کہ کیا کرے۔ پہلی بار اسے دکھ دے کر اس نے اس سے معذرت کرنے کی ضرورت محسوس نہیں کی تھی، اور یہ بات کتنی زیادہ تکلیف دہ تھی کوئی علیزہ حسین سے پوچھتا۔ موسم میں خنکی مزید بڑھ گئی تھی۔ وہ گھٹنوں کے بل دوہری ہو کر خاموش بیٹھی رہی تھی۔ کہاں غلطی ہوئی تھی اس سے کہ گھر میں سب نے اسے مجرم قرار دے دیا تھا۔ اس نے اپنی ماں کو ساری بات بتا دی تھی، مگر پھر بھی وہ اس سے ناراض تھی۔ کوئی بھی اس سے ڈھنگ سے بات نہیں کر رہا تھا۔ محسن چاچا کی بیٹی یسریٰ نے احزار اور اس کی ناراضی سے فائدہ اٹھانے میں قطعی تاخیر نہیں کی۔ احزار تو قابو نہیں آیا تھا، لیکن نادرہ بیگم اپنی سادگی کے باعث بہت جلد زرینہ بیگم اور یسریٰ کے جال میں پھنس گئی تھیں۔ تبھی انہوں نے احزار پر دباؤ ڈالنا شروع کر دیا کہ اگر علیزہ رخصتی کے لیے نہیں مان رہی تو وہ اسے طلاق دے کر یسریٰ سے شادی کر لے، مگر احزار نے سختی سے ان کی بات کو رد کر دیا تھا۔ وہ کسی صورت علیزہ حسین کو آزاد کرنے کے حق میں نہیں تھا۔ اس شام اس نے لان میں نمل اور احزار کو دیکھا تھا۔ نمل پودوں کو پانی دے رہی تھی۔ جب باہر سے آتے احزار نے اس کے ہاتھ سے پائپ چھین کر اس پر پانی ڈالنا شروع کر دیا۔ وہ احتجاج کرتے ہوئے اسے روک رہی تھی، پائپ اسے واپس لینے کی کوشش کر رہی تھی، مگر وہ قابو نہیں آ رہا تھا۔ بے تحاشا ہنستے ہوئے وہ شاید اس بات کو بہت انجوائے کر رہا تھا۔ علیزہ کھڑکی سے پلٹ آئی۔ کمرے میں ٹھنڈک تھی، مگر اس کے اندر ایک دم سے جیسے آگ لگ گئی ہو۔ اگلی شام وہ تیز بخار کی لپیٹ میں تھی۔ صبح سے پانی کا ایک گھونٹ بھی حلق سے نہیں اتارا تھا، نہ ہی وہ کمرے سے باہر نکلی تھی، مگر شام میں اپنے اندر کی گھٹن سے تنگ آ کر وہ باہر لاؤنج میں بیٹھی ٹی وی دیکھ رہی تھی۔ تبھی اس نے کومل کو نمل کے پاس کچن میں جاتے ہوئے دیکھا۔ نمل، احزار بھائی کہہ رہے ہیں اگر تم 5 منٹ کے اندر اندر تیار نہ ہوئی تو وہ آئس کریم کا پروگرام کینسل کر دیں گے۔ اف نہیں، میں بس ابھی 2 منٹ میں آ رہی ہوں۔ نمل کی خوشی دیدنی تھی۔ علیزہ نے اپنے گھٹنے سمیٹے۔ اس کا بدن بری طرح ٹوٹ رہا تھا۔ علیزہ، آئس کریم کھانے چلو گی؟ کومل نے پاس سے گزرتے ہوئے یوں ہی پوچھ لیا۔ وہ چپ چاپ نفی میں سر ہلا گئی۔ اگلے 5 منٹ میں نمل کمرے سے نکل آئی تھی۔ احزار اپنا چارج پر لگا موبائل لینے اندر آیا تو سمینہ نے اسے پکارا۔ احزار بنا علیزہ پر نظر ڈالے وہ وہیں رک گیا۔ جی بڑی امی، علیزہ کی طبیعت ٹھیک نہیں ہے، بہت تیز بخار ہے۔ آذر جانے کب گھر آئے گا، تم جا رہے ہو تو اسے بھی ڈاکٹر کے پاس لیتے جانا۔ نہیں امی، مجھے کہیں نہیں جانا، میں ٹھیک ہوں۔ یہ احزار کے کچھ کہنے سے پہلے ہی علیزہ بول اٹھی تھی۔ احزار نے لب بھینچ لیے۔
آج نمل کا برتھ ڈے ہے بڑی امی، پہلے ہی آفس سے لیٹ آیا ہوں، اب اگر ڈاکٹروں کے انتظار میں لگ گیا تو یہ چڑیل ناراض ہو جائے گی، آپ فکر نہ کریں، میں آذر کو کال کر کے گھر بلواتا ہوں، وہ لے جائے گا، اوکے؟ وہ اپنی توہین کہاں نظر انداز کر سکتا تھا؟ سمینا اس کا منہ دیکھتی رہ گئی، جبکہ وہ انہیں تسلی دیتا جلدی جلدی قدم اٹھاتا باہر نکل گیا۔ علیزہ کی آنکھ سے آنسو پھسل کر اس کے ہاتھ کی پشت پر گرا۔ یہ بہت پرانی بات نہیں تھی جب ایک روز وہ برآمدے کی سیڑھیوں پر بیٹھی ٹھنڈ میں پڑ رہی تھی اور وہ آفس سے آیا تھا۔ یہاں کیوں بیٹھی ہو؟ بس یوں ہی۔ کیوں؟ کیا ہوا؟ اس کے لہجے کی خفگی محسوس کر کے وہ مسکرائی تھی جب وہ اس کے مقابل آ بیٹھا۔ تمہیں پتہ ہے اس وقت اوس گرنی شروع ہو جاتی ہے اور تم ذرا سی ٹھنڈ بھی برداشت نہیں کر پاؤ گی، ابھی بیمار پڑ جاؤ گی اور پھر خوب جان نکالو گی میری۔ ڈائلاگ تھوڑے کم جھاڑا کرو۔ مزے سے اس کی ناک دبا کر وہ پھر مسکرائی تھی۔ جواب میں احسار نے اس کے ہاتھ تھام لیے۔ جان سے چلا جاؤں گا نا، پھر یقین کرنا میری محبت کا۔ کہنے کے ساتھ ہی اس نے خوشبوؤں میں بسا اپنا کوٹ اس پر ڈال دیا تھا۔ میرے لیے جان سے جانے والے نہیں ہو تم، جا بھی سکتا ہوں، قسم ہے، فوراً ہی گمبھیر لہجے میں کہتے ہوئے وہ بے اختیار ہوا تھا اور پھر زبردستی اسے اپنے ساتھ اٹھا کر اندر لے گیا تھا۔ اسے ناراض ہونے کے باوجود اماں نے اسے آذر کے ساتھ ڈاکٹر کے پاس بھیج دیا تھا، مگر ڈاکٹرز کے پاس بھی ہر مرض کی شفا کہاں ہوتی ہے؟ کچھ مرض بہت گہرے ہوتے ہیں جنہیں اللہ رب العزت کی پاک ذات کے سوا کوئی شفا نہیں دیتا۔ بہت دشوار ہوتا ہے ذرا سا فیصلہ کرنا کہ جیون کی کہانی کو، زباں کی بے زبانی کو کہاں سے یاد رکھنا ہے، کہاں پر بھول جانا ہے، اسے کتنا بتانا ہے، اسے کتنا چھپانا ہے، کہاں رو رو کے ہنسنا ہے اور کہاں ہنس ہنس کر رونا ہے، کہاں آواز دینی ہے، کہاں خاموش رہنا ہے، کہاں راستہ بدلنا ہے، کہاں سے لوٹ آنا ہے۔ بہت دشوار ہوتا ہے ذرا سا فیصلہ کرنا۔ اس روز وہ مارکیٹ سے گھر آئی تو اس نے احزار کو نرجس چچی کے پورشن میں دیکھا۔ اسے یسرا سے تھوڑا کام تھا، وہ اسی سے ملنے کے غرض سے اس طرف آئی تھی جب اس نے نرجس کو کہتے سنا، علیزہ کے لیے کیا سوچا ہے تم نے؟ کچھ نہیں۔ کیوں؟ کچھ سوچنا تھا کیا؟ احزار کے لہجے میں بے پرواہی تھی۔ چچی بے مزہ ہو گئی۔ تم بھی پاگل ہو احزار، کب سے رخصتی کے لیے ترلے کر رہے ہو، مگر وہ لڑکی ہے کہ مان کے نہیں دے رہی، پھر بھی تم اس کے انکار کو اہمیت نہیں دے رہے۔ مانو یا نہ مانو، مجھے تو یہ لڑکی کسی اور میں انٹرسٹڈ لگتی ہے، ورنہ تعلیم کوئی ایسا بہانہ نہیں ہے جس کی آڑ لے کر انکار کیا جائے۔ تم میں کس چیز کی کمی ہے بھلا؟ میں تو کہتی ہوں طلاق دے کر فارغ کرو، پھر بیٹھ کر پڑھتی رہے ساری عمر۔ نہیں بڑی امی، یہ فیصلہ اتنا آسان نہیں ہے، اتنا مشکل بھی نہیں ہے، بس تمہیں اپنا دل ذرا سا مضبوط کرنے کی ضرورت ہے۔ لازمی نہیں کہ بڑوں کا کیا فیصلہ تم ساری عمر نبھاؤ۔ تمہارے بڑے ابا کی بڑی خواہش تھی کہ تمہیں اپنا بیٹا بنائیں۔ رشتوں کی کچھ روپ بہت بھیانک ہوتے ہیں، ڈراؤنے خوابوں سے بھی زیادہ بھیانک۔ علیزہ حسین کے سامنے بھی اس وقت ایسا ہی ایک روپ آیا تھا۔ احزار کہہ رہا تھا، میں اب بھی آپ کا ہی بیٹا ہوں۔ بڑی امی پلیز آپ ایسا نہ سوچا کریں۔ احزار کے لہجے میں پھر لاپرواہی تھی۔ چچی ٹھنڈی سانس بھر کر رہ گئی۔ ہاں بیٹے تو ہو، مگر بیٹی سے منسوب ہو جاتے تو اور بات تھی۔ علیزہ بھی آپ کی ہی بیٹی ہے بڑی امی، یوں دل نہ خراب کیا کریں اپنا۔ اچھا یہ بتائیں نمل کہاں ہے؟ اس سے آج شام کا ڈنر کا وعدہ کیا تھا میں نے۔ اور وہ اٹھ کھڑا ہوا تھا۔ علیزہ کے قدم من کے ہو گئے، تبھی چچی بولی تھیں، اپنے کمرے میں ہوگی اور کہاں ہو سکتی ہے؟ ٹھیک ہے میں دیکھتا ہوں، آپ کو امی بلا رہی تھی۔ جیسے ہی اس نے کہا تھا علیزہ فوراً اپنے پاؤں وہاں سے واپس لے آئی تھی۔ اسے لگا جیسے کوئی اس کا دل نوچ رہا ہو۔ اس روز ایک مرتبہ پھر اپنے کمرے میں آ کر اس نے اپنے آنسوؤں کو کھل کر بہنے دیا تھا۔ علیزہ کیوں کر رہی ہو تم یہ سب؟ وہ کچن میں تھی جب سمینا فریج کا دروازہ کھول کر کچھ تلاش کرتے ہوئے سنجیدہ لہجے میں بولی۔ علیزہ نے ہاتھ دھو کر گندا ہوا آٹا سائڈ پر رکھ دیا۔ میں نے کیا کیا ہے امی؟ یہ بھی میں بتاؤں کہ تم نے کیا کیا ہے؟ گھر بھر میں ذلیل کر کے رکھ دیا ہے تم نے مجھے، کسی کے سامنے سر اٹھانے کے قابل نہیں چھوڑا۔ بیٹیاں رحمت ہوتی ہیں لیکن نافرمان اور سرکش ہو جائیں تو زحمت بن جاتی ہیں۔ فضول کی ضد لگا کر خوب سلواتیں وصول کر رہی ہو گھر کے بڑوں سے۔
مرے ہوئے رشتوں کی حرمت کا احساس بھی نہیں ہے تمہیں۔ اس کی ماں بہت نرم طبیعت کی حامل خاتون تھی، اس نے انہیں کبھی اتنے غصے میں نہیں دیکھا تھا۔ علیزہ کی آنکھیں پھر بھر آئیں۔ میں نے ایسا کچھ بھی نہیں کیا ہے امی، میں بس اپنی ذہنی طور پر اس شادی کے لیے تیار نہیں ہوں ابھی۔ مگر کیوں؟ جب تم اور احزار ایک دوسرے پر جان دیتے ہو تو پھر اب یہ ضد کیوں؟ ضد وہ کر رہا ہے امی، میں نہیں۔ وہ ضد کیوں کر رہا ہے؟ وہ مجھے جھکانا چاہتا ہے، میری حیثیت دکھانا چاہتا ہے، صرف اپنی بات منوانا چاہتا ہے بس۔ کیسی بات؟ اس بار سمینہ نے قدرے حیرانی سے اسے دیکھا تھا۔ جواباً علیزہ نے نہ چاہتے ہوئے بھی انہیں ساری بات بتا دی۔ یہ بات تمہیں پہلے ہی بتا دینی چاہیے تھی، مجھ میں ہمت نہیں تھی امی۔ برحد وہ تمہارا شوہر ہے، تمہیں خواہ اس بات کو طول نہیں دینا چاہیے تھا۔ وہ لڑکا ہے، 100 گنا معاف ہے اسے، مگر تمہارے ساتھ ایسا معاملہ نہیں ہو سکتا۔ میں تمہارے حق میں ہوں، لیکن کوئی اگر مگر نہیں۔ تم جانتی ہو جو کچھ اس گھر میں ہو رہا ہے، اوپر سے باپ بھی سر پر نہیں ہے تمہارے جو تمہارے حق میں آواز اٹھا سکے۔ دادا کی حالت سے بھی تم انجان نہیں ہو، تو میں رخصتی کی تاریخ طے کر رہی ہوں، جو کرنا ہے کر لو۔ حتمی انداز میں بات مکمل کرتے ہوئے وہ پھر کچن میں ٹھہرے بغیر چلی گئی۔ علیزہ بے بسی سے آہ بھر کر رہ گئی تھی۔ احزار کے ننیھال میں شادی تھی، مگر وہ نہیں گیا تھا۔ سر میں شدید درد اور زکام نے اسے جیسے نڈھال کر دیا تھا۔ تاہم اس کی باقی فیملی اور نرجس بھی اپنی تینوں بیٹیوں کے ساتھ تقریب میں شرکت کے لیے پہنچ گئی تھیں۔ نرجس کو ویسے بھی تقریبات میں شمولیت کا موقع چاہیے ہوتا تھا تاکہ وہ اپنی بیٹیوں کے لیے اچھے گھرانوں کے لڑکے نظر میں رکھ سکے۔ منیر صاحب کی طبیعت ٹھیک نہیں تھی، لہٰذا علیزہ نے بھی جانے سے معذرت کر لی۔ اسی وجہ سے مسز حسین بھی گھر پر ہی رک گئی تھیں۔ وہ اپنے کمرے میں تھیں جب علیزہ دلیا بنا کر اپنے دادا جی کے کمرے میں چلی آئی۔ ان کے چہرے پر اس وقت عجیب سی تکلیف کے آثار تھے۔ وہ دلیے کا پیالہ سائڈ ٹیبل پر رکھ کر ان کے قریب چلی آئی۔ دادا جی آپ ٹھیک تو ہیں نا؟ ایک پل کے لیے آنکھیں کھول کر انہوں نے اسے دیکھا اور پھر پلکیں موند لی۔ احزار کہاں ہے؟ کچھ دیر بعد قدرے دھیمے لہجے میں انہوں نے پوچھا۔ وہ اپنے کمرے میں ہے دادا جی، ابھی گھر آیا ہے، اسے میرے پاس بلا کر لاؤ، کہو دادا جی بلا رہے ہیں۔ پلکیں موندے انہوں نے حکم جاری کیا تھا۔ علیزہ مشکل میں پڑ گئی۔ دادا جی وہ شاید سو رہا ہے، آپ مجھے بتا دیں کیا کام ہے۔ تم نہیں، اسے بلا کر لاؤ۔ اسے لگا جیسے وہ بہت مشکل سے بول پا رہے ہوں۔ علیزہ عجیب سی کشمکش کا شکار سر ہلا کر کمرے سے نکل آئی۔ احزار حسن کے کمرے کی طرف بڑھتے ہوئے اس کا ایک ایک قدم من بھر کا ہو رہا تھا۔ وہ اس کی شکل دیکھنے کی روادار نہیں تھی، نہ ہی چاہتی تھی کہ وہ اسے مخاطب کرے، مگر دادا جی کی طبیعت کے پیش نظر وہ مجبور ہو گئی۔ احزار کا کمرہ لاک نہیں تھا۔ دروازے کے ہینڈل پر ذرا سا دباؤ ڈالنے کے بعد وہ کمرے میں داخل ہو گئی تھی۔ سامنے ہی وہ کمبل میں لپٹا سو رہا تھا۔ ٹیلی ویژن کی اسکرین پر کوئی انگریزی مووی چل رہی تھی۔ وہ اس کے بیڈ کے قریب چلی آئی۔ احزار وہ جو تکیہ باہوں میں دبائے بائیں کروٹ پر بے خبر سو رہا تھا، تیسری بار بھی بلند آواز سے پکارنے پر بھی نہیں جاگا۔ اس نے آنکھیں نہیں کھولیں۔ چہرے پر کسی بڑھتی ہوئی شیو کے ساتھ اس کا مرجھایا ہوا بے سکونی کا پتہ دیتا چہرہ نمایاں تھا۔ احزار تیسری اور چوتھی بار پکارنے کے بعد بالآخر مجبور ہو کر اس نے اس کا بازو ہلایا، اور یہی وہ لمحہ تھا جب اس نے فوراً آنکھیں کھولتے ہوئے اس کا ہاتھ تھام لیا۔ بولو کیا بات ہے؟ وہ جھٹک کر پیچھے ہٹی۔ تم بہت فضول شخص ہو احزار، مجھ سے غلطی ہوئی جو دادا جی کے حکم پر تم جیسے اسٹوپڈ انسان کو بلانے چلی آئی۔ بکواس بند کرو، بیوی ہو تم میری، یہ میرا حق ہے۔ ایک دم سے گرفت ڈھیلی کر کے وہ خود بھی بستر سے نکل آیا۔ علیزہ مشتعل ہوئی، جو اس کے ساتھ فوراً اس کے کمرے سے باہر نکلی۔ وہ دادا جی کی کمرے میں آئی تو احزار بھی اس کے پیچھے ہی چلا آیا۔ تبھی وہ وہاں سے بھی نکل آئی، مگر کمرے کی کھڑکی سے اس نے دیکھا کہ دادا جی احزار کا ہاتھ تھامے بہت مشکل سے کچھ کہہ رہے تھے، اور وہ اس بات میں سر ہلاتا بار بار ان کے ہاتھ تھامتے ہوئے جیسے انہیں یقین دلانے کی کوشش کر رہا ہو۔ پھر اس نے جھک کر دادا جی کے ہاتھ کو بوسہ بھی دیا۔ علیزہ کھڑکی سے پلٹ کر کچن میں آ گئی۔ جانے دادا جی اتنی خراب طبیعت کے باوجود اس شخص سے کون سے راز و نیاز کر رہے تھے۔ اس نے فریج سے سبزی نکالی اور کاٹنے بیٹھ گئی۔ تبھی وہ کچن میں آ گیا۔ نمل اور یسریٰ نظر نہیں آ رہی، کیا وہ بھی طیمہ کے ساتھ گئی ہیں؟
اس کے کندھے سے کندھا ملا کر وہ عین برابر میں آ بیٹھا تھا۔ علیزہ خاموش رہی۔ کچھ پوچھا ہے میں نے؟ تمہیں پتہ ہے میں تمہارے کسی سوال کا جواب دینے کی پابند نہیں ہوں۔ کیوں؟ تمہیں پتہ ہوگا کہ کیوں۔ اس کی آنکھوں میں غصہ تھا۔ احزار دیکھتا رہ گیا۔ کیوں کر رہی ہو ایسے؟ میں نہیں کر رہی، تم جاؤ یہاں سے۔ تم پہلے ایسے نہیں تھی علیزہ، تم بھی ایسے نہیں تھے پہلے۔ کیوں؟ کون سی تبدیلی دیکھ لی ہے تم نے مجھ میں؟ وہ بات سے بات نکال رہا تھا۔ علیزہ جھنجھلا گئی۔ احزار پلیز تم جاؤ یہاں سے، مجھے تم سے کوئی بات نہیں کرنی۔ مگر کیوں؟ ایسا کیا جرم کر دیا ہے میں نے جو ابھی تک تمہارا دل صاف نہیں ہوا؟ میرے دوست کی صرف منگنی ہوئی ہے، مگر اس کی منگیتر خود کال کر کے اسے بلاتی ہے، اور ایک میں ہوں جس کی شرعی اور قانونی بیوی اسے قریب نہیں پھٹکنے دیتی۔ وہ اسی بات پر اڑا تھا۔ علیزہ جو اس سے احساس ندامت کی توقع کر رہی تھی مزید تپ اٹھی۔ بہت فخر ہے تمہیں اپنے دوست اور اس کی منگیتر پر۔ جہنم کی آگ بھر رہے ہیں وہ اپنے دامن میں، خود کو دھوکہ دے رہے ہیں، اپنے ماں باپ کو نہیں۔ مگر میں ان لوگوں میں سے نہیں ہوں، کیونکہ میرا ایمان اور ضمیر ابھی مردہ نہیں ہوا۔ یہ سچ ہے کہ میں نے تم سے محبت کی ہے، بے حد، بے تحاشا۔ یہ بھی سچ ہے کہ تم میرے وجود پر پورا حق رکھتے ہو، کیونکہ میں تمہارے نکاح میں ہوں، مگر یہ ابھی میری ماں نے تمہارے سپرد نہیں کیا۔ میں نہیں چاہتی کہ کل کو میری ماں جب مجھے تمہارے ساتھ رخصت کرے تو اس کے پیچھے کوئی مجبوری ہو، ان کی نظریں ندامت اور شرم سے جھکی ہوئی ہوں، اور تمہارے دل میں میرے لیے کوئی شوق نہ ہو۔ احزار کے شکوے پر وہ اچھی خاصی جذباتی ہو گئی تھی۔ وہ چپ چاپ اسے دیکھتا رہا۔ آئی ایم سوری احزار، میں کوئی ٹین ایجر نہیں ہوں، لیکن میں تمہاری زندگی میں پوری روایتوں اور بزرگوں کی دعاؤں کے ساتھ آنا چاہتی ہوں۔ تو ٹھیک ہے، پھر رخصتی کروا لیتے ہیں۔ کیوں نہیں مان رہی ہو تم؟ صرف چند ماہ کی مہلت مانگی ہے میں چند ماہ انتظار نہیں کر سکتا۔ مجھے تم پر بہت مان تھا احزار، مجھے بھی بہت مان تھا تم پر۔ تم نے لاج رکھی میرے مان کی۔ جب سے وہ بات ہوئی ہے پاس بیٹھنا تک چھوڑ دیا ہے تم نے۔ کہاں گیا وہ آگے پیچھے پھرنا، میری ہر ضرورت کا خیال رکھنا، طبیعت خراب ہونے پر رات رات بھر جاگنا، میں نے سفر پر جانا تو نوافل پڑھ کر میری سلامتی کی دعائیں مانگنا، گھر واپسی پر لیٹ ہو جاتا تو نیند کو پس پشت ڈال کر صرف میرے لیے جاگنا۔ کیا تھا وہ سب؟ وہ جذباتی ہوا تھا۔ علیزہ کی آنکھوں سے دو آنسو ایک ساتھ ٹپک پڑے۔ محبت، بہت ٹھہرے ہوئے لہجے میں سر چھپا کر جواب دیا تھا اس نے۔ کیا اب محبت نہیں رہی؟ نہیں، سچ کہہ رہی ہو؟ ٹھیک ہے، نمن آئے تو اسے کہنا ایک کپ چائے بنا کر میرے کمرے میں بھیج دے۔ علیزہ کے رخ پھیرنے پر یہ کہہ کر وہ لب بھینچے کچن سے نکل گیا۔ علیزہ کتنی ہی دیر جمود دماغ اور گھٹی ہوئی سوچوں کے ساتھ وہیں بیٹھی رہی۔ احزار کا کینیڈا کے لیے ویزا اوکے ہو گیا تھا۔ نہ صرف ویزا آ گیا تھا بلکہ اس کی سیٹ بھی کنفرم ہو گئی تھی۔ موسم بدل رہا تھا، گھر میں یسریٰ کے رشتے کی بات چل رہی تھی۔ احزار کے ننیال سے ہی اس کے لیے رشتہ آیا تھا، اور مسز محسن کے پاؤں جیسے زمین پر نہیں لگ رہے تھے۔ خود یسریٰ بھی سارا دن ہوا میں اڑتی محسوس ہوتی تھی۔ علیزہ کے پیپرز قریب تھے، مگر اس کے باوجود مسز حسین نے اس کی رخصتی لے لی تھی۔ اپنے کمرے سے احزار عبدالہادی کے کمرے تک کا سفر کسی پولیس رات سے کم نہ تھا۔ منیر صاحب، حسن صاحب اور اس کی ماں سب خوش تھے، مگر وہ چپ تھی۔ احزار عبدالہادی کی ضد نے جیسے اسے اندر سے تکلیف دی تھی، مگر اس تکلیف سے بھی زیادہ دکھ اسے اس وقت ہوا جب وہ نکاح کے بعد بہت خاموشی سے اس کے پاس آ بیٹھا تھا۔ کیسی ہو؟ کافی دیر کی خاموشی کے بعد بہت بوجھل سے لہجے میں اس نے پوچھا تھا، جب علیزہ نے خود ہی گھونگھٹ اٹھا دیا۔ ایک ہارا ہوا انسان کیسا ہو سکتا ہے؟ تم ہاری نہیں ہو۔ ہار وہ ہوتی ہے جب کسی چاہنے والے کو دھتکار دیا جائے۔ دیکھو کتنی خوبصورت لگ رہی ہو تم اس وقت، یہ چوڑیاں، یہ سنگھار، یہ سب میرے لیے ہے نا؟ علیزہ کی چوڑیوں سے کھیلتے ہوئے وہ جس انداز میں بات کر رہا تھا، علیزہ کا دل ایک انجانے سے خوف سے دھڑک اٹھا۔ پتہ نہیں تم واقعی اتنی خوبصورت ہو یا صرف مجھے لگتی ہو، مگر یہ سچ ہے علیزہ، میں نے تمہارے سوا کسی کو اپنے دل کا پتہ نہیں دیا۔ کچھ لمحوں کی خاموشی کے بعد پھر اس کی آواز گونجی، دیکھ لو، تمہاری ماں نے آج تمہیں پورے فخر اور مان سے رخصت کر کے میرے حوالے کیا ہے، اور میں تمہیں پوری روایتوں کے ساتھ دنیا کے سامنے اپنا بنا کر لایا ہوں۔ مگر بہت بوجھل لہجے میں بولتے بولتے وہ ایک دم رکا، جب علیزہ نے فوراً سر اٹھا کر اسے دیکھا۔ آگے؟ مگر اب وہ دل رہا ہے نہ دل کی خواہش۔ وہ سنجیدہ تھا۔ علیزہ کا دل جیسے
किसी ने मुट्ठी में भेज डाला। उसकी आंखें साकित रह गई थीं, मगर एहजार ने परवाह न की। बिना उसके हुस्न को खराज तहसीन पेश किए वो कपड़े तब्दील करके सो गया। अलीज़ा पत्थर का बुत बनी बैठी रही। उसके वहमो गुमान में भी नहीं था कि कभी एहजार और उसके बीच इतने फासले भी बढ़ जाएंगे कि दोनों एक ही बिस्तर पर होते हुए एक दूसरे से सदियों की मुसाफत पर मिलेंगे। अगले रोज़ रात 2 बजे एहजार की फ़्लाइट थी। अलीज़ा कमरे से ही नहीं निकली। उसका दिल जैसे फट रहा था। इस वक्त उसमें किसी का भी सामना करने की हिम्मत नहीं थी, ना दादाजी का, ना अपनी माँ का, ना नरजिस चची और ना उनकी बेटियों का। सर्दी की बढ़ती हुई शिद्दत ने जैसे उसके एहसासात मुंजमद कर दिए थे। एहजार अब्दुल हादी जैसे शख्स को समझना भला इतना आसान कहाँ था। कोई फरियाद तेरे दिल में दबी हो जैसे, तूने चुपके से कोई बात कही हो जैसे। एक लम्हे में सिमट आया है सदियों का सफ़र, जिंदगी तेज़ बहुत तेज़ चली हो जैसे। युसरा के रिश्ते की बात फाइनल हो गई थी और अब जरीना बेगम की ख्वाहिश थी कि मुनीर साहब की ज़िंदगी में ही युसरा भी अपने घर रुखसत हो जाए, ताकि दादा की तरफ से जो कुछ अलीज़ा को मिला वो युसरा को भी मिले। एहजार को कनाडा गए 4 माह होने को आए थे और इन 4 माह में एक बार भी उसने अलीज़ा से खुलकर बात नहीं की थी। सेल फ़ोन और स्काइप दोनों पर वो सिर्फ अपनी माँ, दादा या युसरा और नमल से ज़्यादा बात करता था। अलीज़ा पास बैठी मुंतज़िर रहती कि वो उसे बुलाएगा, मगर हर बार उसका ये गुमान दुख में बदल जाता। उसकी चुप और उदासी को देखते हुए मिसिस हुसैन ने उसे दोबारा कॉलेज ज्वाइन करने की इजाज़त दे दी थी, मगर अजीब बेकली थी कि अब कॉलेज में भी दिल नहीं लगता था। जितना वो एहजार को जहन से झटकने की कोशिश करती, उतना ही वो उसकी याद, उसकी सोच के दरीचों में दर आता। ऊपर से आजकल ये सुनने में आ रहा था कि एहजार ने कनाडा में किसी इंडियन मुसलमान लड़की से दोस्ती कर ली है और दोनों बहुत तेज़ी से एक दूसरे के करीब रहे हैं। घर भर में ये खबर फैलाने वाली नमल थी, जबकि उसे हंसी में उड़ाकर मशकूक करने वाला खुद एहजार हसन था। अलीज़ा हसन के अंदर जैसे कोई अलाव दहकने लगा, जिसमें उसकी एक एक सांस जल रही थी। बेगुनाह होते हुए भी उस शख्स ने उसे सूली पर लटका दिया था, मगर वहाँ उसका दर्द समझने वाला कोई नहीं था। नमल ने एहजार के बाद अब आज़र में दिलचस्पी लेनी शुरू कर दी थी और यहाँ इससे नाकामी का मुंह नहीं देखना पड़ा था। आज़र ने ना सिर्फ उसकी मोहब्बत का जवाब मोहब्बत से दिया था, बल्कि अपनी माँ से कहकर बात भी पक्की करवा ली थी, जिस पर जरीना बेगम का सालों पुराना गुस्सा कदरे कम हुआ था। अलीज़ा की रुखसती की तरह युसरा की शादी का मामला भी चट मंगनी पट ब्याह की मज़दाक तय हो गया था। युसरा का मियाँ काफ़ी साल दुबई में रहने के बाद अब पाकिस्तान में सेटल हो गया था। बहन भाई सब शादीशुदा थे और माँ बाप की रहलत हो चुकी थी। नरजिस बेगम को वही युसरा के काबिल लगा था, क्योंकि युसरा के मिजाज में बहुत तुलसी थी। अलीज़ा को युसरा का शौहर ज़्यादा अच्छा नहीं लगा था। एहजार ने भी इस शादी में शिरकत से माजरत कर ली थी, ताहम उसने कनाडा से उसे बहुत कीमती तोहफ़े भिजवा दिए थे। एक बात जो अलीज़ा ने महसूस की थी, वो युसरा के शौहर काशिफ के किरदार की कमज़ोरी थी। बीवी से ज़्यादा वो नमल और कोमल की कंपनी को एंजॉय करता था। अलीज़ा के साथ भी उसने 1-2 बार ज़रूरत से ज़्यादा फ्री होने की कोशिश की थी, मगर अलीज़ा ने उसकी कोशिश को कामयाब नहीं होने दिया। वो जितना खुश शक्ल था उतना ही आशिक मिजाज और रोमांटिक था। युसरा शादी के बाद तकरीबन रोज़ ही इधर पड़ाव डाले रखती थी। कभी उसका शौहर अलीज़ा के इर्द गिर्द मंडराता रहता था, कभी किचन में, कभी छत पर, कभी कमरे में। जहाँ अकेला पाता किसी को घेर लेता। वो इसकी हरकतों से सख्त आजिज़ थी, मगर दादाजी के अलावा और किसी से उसके बारे में कुछ भी नहीं कह सकती थी, क्योंकि वो जानती थी अगर उसने इस बारे में किसी से कुछ कहा तो कोई उसकी बात पर यकीन नहीं करेगा, सब उसे ही मुर्द इल्ज़ाम ठहराएंगे। उस रोज़ वो कॉलेज से घर आई तो सब लाउंज में ही बैठे थे। काशिफ भी वहीं मौजूद था। वो सबको सलाम करती अपने कमरे में चली आई। तभी उसने काशिफ की आवाज़ सुनी थी, युसरा यार, तुम लोग इस लड़की को उसके शौहर के पास क्यों नहीं भिजवा देते? आजकल ज़माना नहीं है यूँ शादीशुदा जवान लड़कियों को अकेले घर से बाहर भेजने का। क्यों, क्या हुआ? ये तो हमेशा से ही अकेली जाती है कॉलेज। युसरा की आवाज़ आई थी। अलीज़ा के हाथ
दुपट्टा उतारते उतारते रुक गए। फिर तो यकीनन खूब आगे चली गई होगी कहानी। कैसी कहानी भाई? ये तो तुम अपनी कज़न से ही पूछो। आज मार्केट में किसी लड़के के साथ देखा था मैंने इसे। क्या? जी हाँ, मेरी बात का यकीन नहीं तो बुलाकर पूछ लें। उसने भी मुझे देख लिया था। वो जितनी डिठाई और इत्तेमाद से बात कर रहा था, समीना के दिल पर बिजलियां गिर पड़ी थीं। तभी अलीज़ा शदीद गुस्से में अपने कमरे से बाहर आई थी। रुकें काशिफ भाई, खुदा का खौफ करें। मैं वहाँ अकेली नहीं थी, मेरी दोस्त भी साथ थी। मैंने किसी लड़की को नहीं देखा। आप झूठ बोल रहे हैं, बकवास बंद करो अपनी। मेरे दामाद को क्या ज़रूरत है झूठ बोलने की? उसने जो देखा बता दिया। पहले कभी नहीं बोला ये झूठ। सही कह रही हैं अम्मी, एक तो चोरी, ऊपर से सीना जोरी। माँ के चमक कर बोलने पर युसरा का पारा भी हाई हुआ था। अलीज़ा कट कर रह गई। ये झूठ बोल रहे हैं। मैं वहाँ अपनी दोस्त के साथ गई थी क्योंकि हमें एक दोस्त के लिए गिफ्ट ख़रीदना था और मेरी दोस्त के भाई ने हमें कॉलेज से पिक करके बाज़ार ड्रॉप कर दिया। तुम्हें ज़रूरत क्या थी कॉलेज से बाज़ार जाने की, वो भी घर वालों को बताए बगैर? ये सवाल समीना की तरफ से था। अलीज़ा की आंखें भर आईं। दोस्त इसरार कर रही थी। अचानक प्रोग्राम बन गया था। शरीफ घरानों की लड़कियां यूं दोस्तों के इसरार पर अचानक प्रोग्राम बनाकर कहीं भी निकल जाती। खुदा ना खास्ता कुछ भी हो सकता था। हम तो किसी को मुंह दिखाने के लायक ना रहते। जरीना बेगम फिर चमकी थी। मैं कहती हूँ किसी के साथ घर से भाग नहीं गई थी चची, जो आप किसी को मुंह दिखाने के काबिल ना रहते। यही हालात रहे तो भाग भी जाओगी एक दिन। ये तुम जैसी लड़कियां ही होती हैं जो माओं की आंखों में धूल झोंक कर उनकी बेखबरी का फ़ायदा उठाकर रोज़ नए चांद सूरज चढ़ाती हैं और उनकी बेखबर माओं को पता तक नहीं चलता। शौहर तो जान छुड़ाकर भाग गया, आज घर के दामाद ने देखा है, कल को लोग देखकर बातें करेंगे, फिर क्या जवाब देंगे इन्हें बताओ? अलीज़ा का दिल कट कर रह गया। जिनके अपने आगे बेटियां हों वो किसी की बेटियों के बारे में ऐसी बात नहीं करते चची। बकवास बंद करो। तुम जैसी बेटियां पैदा करने से बेहतर है बंदा सारी उम्र बांझ रहे। उनकी जुबान के आगे खंदक थी। काशिफ सर झुकाए जेरे लब मुस्कुराता रहा। अब्बा जी को भी जाने क्या हो गया था, लेकर जिद ही पकड़ी। वरना अल्लाह जानता है मैं 1% भी इस शादी के हक में नहीं थी। बाप का साया सर पर ना हो तो औलाद यूं खुदसर होकर रह जाती है। माशाल्लाह पढ़ा लिखा खूबसूरत बेटा है मेरा। किस चीज़ की कमी थी इसमें जो मुझे उसके लिए कोई अच्छे ख़ानदान की मारदार लड़की ना मिलती? अल्लाह माफ़ करे, बहुत बड़ी ज़्यादती की है अब्बा जी ने हमारे साथ। नादरा जो अब तक खामोश बैठी थी, इस बार संग बारी में उन्होंने भी अपना हिस्सा डाला था। अलीज़ा को लगा जैसे किसी ने ढेर सारे कांच उसके अंदर उतार दिए हों। लफ्ज़ों के दांत कितने नोकीले होते हैं। अलीज़ा हसन ने इस वक्त जाना था। उसी रोज़ उसे ये पता चला था कि घर में बुजुर्ग बूढ़े सायादार दरख्त की मानिंद होते हैं जिनसे अमन की फाख्ताओं की वाबस्तगी हमेशा रहती है। ये पेड़ जब कट जाते हैं तो अमन की फाख्ताएं भी उड़ जाती हैं। उसके घर में भी यही हो रहा था। इस वक्त वो किसी गुनाहगार मुजरिम की तरह हर इल्ज़ाम पर खामोश सर झुकाए अपने कमरे में वापस चली आई। सास को माँ के बराबर दर्जा दिया जाता है, मगर इस वक्त इस माँ ने उसका नाजुक सा दिल उधेड़ डाला था। इन दो औरतों के बीच उसकी अपनी माँ सर झुकाए खामोश खड़ी रही थी। इस माँ के पास शायद इस वक्त अपनी पारसाई के हक में कुछ कहने के लिए था भी नहीं, जबकि अपने कमरे में चित लेटे मुनीर साहब ने अपनी आंखें अजियत से बंद कर ली थी। उस रोज़ मौसम बहुत सर्द था, ऊपर से बारिश का भी अमकान था। देर तक किचन में रात का खाना तैयार करने के सबब वो ऊपर छत पर फैलाए कपड़ों को भूल ही गई। मिसेस हुसैन पिछले 3 रोज़ से तेज़ बुखार में मुब्तला थी, जबकि दादाजी की तबीयत भी ख़तरनाक हद तक ख़राब थी। इतनी ज़्यादा टेंशन में अलीज़ा को किसी चीज़ का होश ही नहीं था। खाना लग गया था और सबने खा भी लिया था। तभी बारिश शुरू हो गई तो वो किचन समेटने के बाद ऊपर छत पर चली आई। उसके वहमो गुमान में भी नहीं था कि वहाँ काशिफ होगा, क्योंकि युसरा के मुताबिक वो वॉक के लिए घर से बाहर निकला था। तभी वो बेखौफ ऊपर चली आई थी, मगर ऊपर पहुंचकर जैसे ही उसने जल्दी जल्दी कपड़े तार से उतारने की कोशिश की, वो टेरेस की तरफ से निकलकर उसके ऐन पीछे आ खड़ा हुआ। कपड़ों की इतनी फिक्र और इंसानों का कोई ख्याल ही नहीं। वो पलटी थी और उसका दिल धक से रह गया। काशिफ उसके ऐन पीछे खड़ा मुस्कुरा रहा था। वो बाकी के कपड़े तार पर ही छोड़कर तेज़ी से पलटी थी।
मगर उसने आगे बढ़कर उसका रास्ता रोक लिया। इतनी जल्दी किस बात की है? मैं कोई खा तो नहीं रहा तुम्हें? देखो कितनी अच्छी बारिश हो रही है, चलो टेरेस पर चलते हैं, थोड़ी सी इंजॉयमेंट हो जाए। शट अप। अलीज़ा का चेहरा सुर्ख हुआ था, मगर काशिफ ने परवाह नहीं की। तुम मुझे गलत क्यों समझती हो? मैं तुम्हें पसंद करता हूँ अलीज़ा, दिल से कदर करता हूँ तुम्हारी। क्यों बंधी हो उस शख्स के नाम के साथ जो तुम जैसी प्यारी हसीनो जमील लड़की के काबिल ही नहीं है? लगावट से कहने के साथ ही उसने अलीज़ा का हाथ पकड़कर उसे अपनी तरफ खींचने की कोशिश की थी, जब बेसाख्तगी में उसने फौरन उसके गाल पर जोरदार थप्पड़ जड़ दिया। छोड़ो मेरा हाथ। छोड़ दूंगा, मगर इस थप्पड़ का बदला चुकाने के बाद। वो मर्द था और अब उसे अपनी असलियत दिखा रहा था। अलीज़ा ने बात बिगड़ने के डर से चीखना मुनासिब नहीं समझा। वो सिर्फ इससे बचने और ख़ुद को छुड़ाकर भागने की कोशिश कर रही थी, जब युसरा ने सीढ़ियों के दहाने पर खड़े काशिफ को उसके ऊपर झुके देख चीखना शुरू कर दिया। पल भर में सारा घर वहाँ छत पर जमा हो गया था। किसी को भी जैसे उसके भीगने की परवाह नहीं थी। काशिफ ने जब युसरा को चीखते हुए देखा तो फौरन अलीज़ा को छोड़कर उसके करीब चला आया। मैं यहाँ इस घर में अब एक पल भी नहीं रह सकता युसरा। ये लड़की शौहर की जुदाई में पागल हो रही है। कमाल होशियारी से काम लेते हुए बजाय शर्मिंदा होने या घबराने के, वो उल्टा युसरा पर चढ़ दौड़ा था। जवाब में वो अलीज़ा पर टूट पड़ी। घटिया बेगैरत जलील लड़की, कोई हया नाम की चीज़ है तुम में कि नहीं? घटिया बेगैरत जलील तुम्हारा शौहर है, मैं नहीं। इसे क्यों नकेल डालकर नहीं रखती तुम? युसरा के थप्पड़ के जवाब में वो चिल्लाई थी, जब काशिफ ने आगे बढ़कर उसे थप्पड़ रसीद कर दिया। हद होती है बेगैरती और ढिठाई की। इससे पूछो जब इसे पता था कि मैं ऊपर टेरेस पर हूँ तो ये इतनी बारिश में यहाँ मेरे पीछे क्यों आई? क्यों ज़बरदस्ती रोका हुआ था इसने मुझे? इसे पूछो इसने मुझे क्यों कहा कि मैं तुम्हें तलाक देकर इससे शादी कर लूँ? क्यों कहा इसने मुझसे कि मैं इसे अच्छा लगता हूँ, एहजार से ज़्यादा खूबसूरत लगता हूँ? वो कितना बड़ा मकार अदाकार था। अलीज़ा को हकीकतन इस वक्त अंदाज़ा हुआ था। ये झूठ बोल रहा है, मुझे कतन खबर नहीं थी कि ये ऊपर छत पर है। मैं तो सिर्फ कपड़े उतारने आई थी। हाँ, कपड़े ही तो उतारने आई थी तुम, मगर मैंने कामयाब नहीं होने दिया। दादाजी के बार बार बुलाने पर यहाँ तुम्हें देखने ऊपर छत पर चली आई। जितना जहर उसके शौहर के झूठ में था, उससे कहीं ज़्यादा खारदार उसके अपने अल्फाज थे। नरजिस चची ने जब ये तमाशा देखा तो आगे बढ़कर पेदर पर कई थप्पड़ रसीद कर दिए। अलीज़ा कुछ कहना चाहती थी, मगर मुंह पर पड़ने वाले पेदर पे थप्पड़ों ने उसे कुछ कहने का मौका ही नहीं दिया। उसी वक्त उसके लंबे बालों से खींचती छत से नीचे लाई। काशिफ के बयान में कोई झोल ना था। अलीज़ा पर फर्द जुर्म आयद हो गई। सहन के ठंडे फर्श पर बेहिस्सो हरकत वो अकेली बैठी, सबके ताने भी सुन रही थी और मार भी खा रही थी। उसका सर एक मर्तबा फिर कल के बेगुनाह होते हुए मुजरिम की तरह झुका हुआ था, जबकि उसके इर्द गिर्द खड़े लोग उस पर लफ्ज़ों की जूतियां बरसा रहे थे। एक नंबर की बेगैरत लड़की है ये अम्मी, इतना भी ख्याल नहीं कि काशिफ उसका बहनोई है। सुर्ख आंखों के साथ रोते हुए युसरा उस पर चिल्ला रही थी और वो पत्थर बनी बैठी थी। मैं भी कहूँ, मेरा बच्चा क्यों रुखसती की जिद कर रहा था। अब समझ में आ रहा है कि वो घर की इज्जत बचाना चाहता था, मगर कामयाब नहीं हुआ, इसीलिए छोड़कर चला गया है। हाय हसन, कैसे अब्बा जी ने मेरे चांद से बेटे की ज़िंदगी बर्बाद कर दी। आप अभी फ़ोन करें इसे और कहें कि वो अभी फ़ोन पर तलाक दे इसे। जरीना भी पीछे नहीं रही थी, जबकि मोहसन साहब और हसन साहब सर झुकाए खड़े थे। तेज़ बुखार में जलती समीना ने सबके तबसरे सुने और फिर खूब मारा था उसे। उसे लगा वो अब ज़िंदगी में कभी सर उठाकर नहीं देख सकेगी। उसकी गर्दन एक अनजाने से बोझ के एहसास से जैसे टूटती जा रही थी। आज़र उसकी माँ की तबीयत के पेशे नज़र इन्हें कंधों से पकड़कर कमरे में ले गया था। काशिफ युसरा को लेकर अपने घर चला गया था। मोहसन साहब और हसन साहब भी अपने अपने कमरों में चले गए। कुशादा आंगन में वो अकेली बेहिस्सो हरकत बैठी रह गई थी। बारिश ने भी उसे वहाँ से उठने पर मजबूर नहीं किया। उसके जहन में इस वक्त जैसे झक्कड़ चल रहे थे। एक नंबर की बेगैरत लड़की है ये अम्मी। उसने ये भी नहीं सोचा काशिफ इसका बहनोई है। ये युसरा की आवाज़ और लफ्ज़ों के कोड़े थे जो उसकी रूह पर पड़े थे। फ़ौरन ही इन कोड़ों का अंदाज बदला था। मैं बताऊं कि तुमने क्या किया है? घर भर में जलील और रुस्वा करके रख दिया है तुमने मुझे। किसी के सामने सर उठाने के काबिल नहीं छोड़ा।
बेटी रहमत होती है, लेकिन तुम जहमत बन गई हो मेरे लिए। उसकी रूह पर ये कोड़े बरसाने वाली उसकी अपनी माँ थी। उसने अपना सर घुटनों में छुपा लिया। अलीज़ा, मैं जानता हूँ तुम्हें अब मुझसे मोहब्बत नहीं रही। वो बचपन था जिसमें मेरे किसी और के साथ खेलने पर तुम भागी हुई आती थी और मेरा हाथ पकड़कर कहती थी, मेला है। अब शायद ऐसा नहीं है। ये आवाज़ एहजार अब्दुल हादी की थी, उसके एहजार की, जिसे उसने दिल की गहराइयों से टूट कर चाहा था, जो उसके दिल की अवलीन ख्वाहिश और उसका पहला ख्वाब था। मगर उसके किरदार और ईमान की मजबूती ने उस शख्स को भी उससे दूर कर दिया था। और अब वो गिरी थी तो एक ऐसे शख्स की वजह से जिसे वो अपनी नफरत के काबिल भी नहीं समझती थी। बारिश थमी थी जब वो उठकर मुनीर साहब के कमरे में आई, थर थर सर्दी से कांपती हुई। वो सो रहे थे। अलीसा नढाल सी उनके बेड पर बैठ गई। मैंने कुछ नहीं किया दादाजी, खुदा की कसम ये लोग झूठ बोल रहे हैं। मैंने कुछ नहीं किया। मगर वहाँ उसकी पुकार और उसका रोना सुनने वाला कोई नहीं था। उसके परहेजगार मुशफ़िक जान लौटाने वाले दादाजी हार्ट अटैक का शिकार होकर कब की पलकें मूंद चुके थे। शायद वो इतना ही बर्दाश्त कर सकते थे। अलीज़ा का दिल बहुत ज़ोरों से धड़का था। दादाजी, उसने आवाज़ दी, मगर मुनीर साहब ने आंखें नहीं खोली। उसके हर दुख पर तड़प जाने वाली वो हस्ती पहली बार बेसुध गहरी नींद सोई रही थी। तभी वो चिल्लाई, दादाजी प्लीज़ आंखें खोलें। और आज़र, जो अभी अभी मिसिस हुसैन के कमरे से निकला था, लपक कर फौरन वहाँ चला आया। क्या हुआ? पता नहीं, प्लीज़ दादाजी को देखो, ये आंखें नहीं खोल रहे। तुम पीछे हो, मैं देखता हूँ। वो भी परेशान हो गया था। अगले 5 मिनट में वो दोनों इन्हें अस्पताल ले आए थे। पीछे हसन साहब और मोहसन साहब भी आ गए। अजीब क़यामत की रात थी कि उससे रोया भी नहीं जा रहा था। भीगे कपड़ों के साथ अस्पताल के ठंडे फर्श पर बगैर किसी गर्म शॉल के सौदाइयों की तरह बैठी वो रोए जा रही थी। पिछले चंद दिनों में उसने इतना कुछ खोया था कि उसमें अब मज़ीद कुछ खोने की हिम्मत ही नहीं रही थी। सिर्फ एक रिश्ता ही तो बाकी बचा था उसके पास जीने के लिए, और अब वो रिश्ता भी हाथ से छूटता दिखाई दे रहा था। अगली सुबह अपने साथ नए तूफान लेकर हाजिर हुई। गुज़िश्ता रात अलीज़ा हुसैन की ज़िंदगी के सबसे प्यारे रिश्ते ने उसे हमेशा के लिए तन्हा रोने के लिए छोड़ दिया था। घर में सब लोग रो रहे थे, मुनीर साहब से अपनी अपनी मोहब्बत और ताल्लुक़ का इजहार कर रहे थे, मगर वो खामोश थी, यूं जैसे उसकी खूबसूरत आंखों की झीलें खुश्क हो गई हों। तदफीन से कबल एहजार हसन भी पाकिस्तान पहुंच गया। घर की खवातीन में एक तरफ सर झुकाए बैठी अलीज़ा हुसैन को उसकी आमद की खबर ही नहीं हो सकी थी। स्वयं वाली शाम जब वो तेज़ बुखार में सोगवार सी सोफे पर पाँव समेटे बैठी थी, उसने नरजिस चची को कहते हुए सुना, अब तो ठंड पड़ गई तुम्हारे सीने में, ले ली अब्बा जी की जान। अब कर लेना अयाशी जी भर कर। होश से काम ले भाभी, ये वक्त ऐसी बातों का नहीं है। जरीना जो करीबी बैठी थी फौरन बोली, मगर नरजिस ने परवाह नहीं की। क्यों होश से काम लो, दुनिया को पता तो चले इसके करतूतों का। सिर्फ इसी की वजह से अब्बा जी की जान गई। फिर भी हमारे घर की इज्जत का मामला है, आप रखें इसे इज्जत बनाकर। हम तो अब इस घर में एक पल भी नहीं रहेंगे। हो ना हो, आई बड़ी घर की इज्जत। उनका गुस्सा अभी तक कम नहीं हुआ था। अलीज़ा पत्थर के बुत की तरह खामोश बैठी थी। वो जानती थी कि अब उसे इस घर की इज्जत नहीं रहने दिया जाएगा। वो शख्स जो उसके दिल की अवलीन ख्वाहिश और उसका पहला ख्वाब था, उस शख्स को अब उसके सुख और दुख का साथी भी नहीं रहने दिया जाएगा। अभी तक उसने एहजार हसन का सामना नहीं किया था, मगर फिर भी वो जानती थी कि वो शख्स अब उसके साथ नहीं रहेगा। उसे अपनी इज्जत और अपने रिश्ते अलीज़ा हुसैन से ज़्यादा प्यारे थे। और ऐसा ही हुआ था। ये उससे अगले रोज़ की बात थी, जब शाम में सब एहजार को घेर कर गोया अदालत लगा कर बैठे थे। जरीना और नरजिस चची ने एक एक बात खूब बढ़ा चढ़ा कर पेश की थी, जबकि उसकी अपनी माँ ताहाल खामोश खड़ी थी। इन्हें इस घर में रहना था। शौहर और सर के बाद बेटी की हमायत में बोलकर वो इस घर से हमेशा के लिए दरबदर होना नहीं चाहती थी। तभी खामोश थी, मगर युसरा, नमल और बाकी लोग खामोश नहीं थे। एहजार सर झुकाए सबकी बातें सुन रहा था। जब जरीना ने इसे कहा, अलीज़ा अब हमारी बहू रहने के काबिल नहीं है। एहजार बेहतर है तुम इसे अभी तलाक देकर फारिग कर दो। मैं अब मज़ीद कोई तमाशा देखने की पोजीशन में नहीं हूँ।
अलीज़ा की आंखों से आंसू मोतियों की लड़ियों की तरह टूट कर गिर रहे थे। अलीज़ा जैसी लड़कियां किसी एक की होकर रह नहीं सकती। ये कभी भी तुम्हारी वफादार नहीं हो सकती, नरजिस ने नफरत से कहा। तो वो भड़क उठा। बस बड़ी अम्मी, बहुत कीचड़ उछाल लिया आपने इसकी ज़ात पर और बहुत सब्र से काम ले लिया मैंने। एहजार, तुम पागल हो गए हो? भला इस लहजे में बात करते हैं बड़ों से? यहाँ कोई किसी पर कीचड़ नहीं उछाल रहा, तुमसे जो कहा है वो करो। यूँ समझ लो कि एक तरफ तुम्हारी माँ खड़ी है और दूसरी तरफ ये लड़की। अब फैसला तुम्हें करना है, किसको चुनते हो, किसको छोड़ते हो। उसके भड़कने पर जरीना ने उसे डांटा। जब वो उनकी तरफ पलटा तो कहा, मैं अपनी माँ को चुनूंगा अम्मी, बावजूद इसके कि मेरी माँ ने हक और सच का साथ नहीं दिया, बावजूद इसके कि मेरी माँ ने एक बेकसूर बेगुनाह का दिल दुखाया है। मैं अपनी माँ को ही चुनूंगा क्योंकि बेटा हूँ आपका। मैंने कोई फसाना नहीं सुनाया, जो हकीकती वो सब जानते हैं। सब वो नहीं जानते जो क्या मतलब है तुम्हारा। हम झूठ बोल रहे हैं। मैं आपको झूठा नहीं कह रहा, मगर सच्चाई वो नहीं जो आप जानती हैं, सच्चाई वो है जो मैं जानता हूँ। आप क्या समझती हैं, किसी भी लड़की की पाक दामनी बस इतनी सी बात पर मशकूक हो जाएगी कि कोई भी उस पर झूठा इल्ज़ाम लगा दे तो वो गुनहगार साबित हो जाए? मैं काशिफ भाई से ज़्यादा खूबसूरत और स्मार्ट हूँ। किस चीज़ की कमी है मुझ में? जायज़ रिश्ता भी है मेरा इसके साथ, इसके बावजूद मैं उसकी पाठशाही को चैलेंज नहीं कर सका। क्या इस लड़की ने आपको बताया कि क्यों उसे सूली पर लटका कर चला गया था? मैं नहीं बताया होगा इसने। मैं बताता हूँ। मैं अपने नफ्स के बहकावे में आ गया था। रुखसती से कबल ही इसे अपनी ख्वाहिश के ताबे करना चाहा था, मगर इसने मेरी ख्वाहिश के सामने सर नहीं झुकाया। जानती हैं क्यों? क्योंकि इसे अपनी माँ का मान अजीज़ था, अपनी हया और अपना किरदार अजीज़ था। तो फिर मैं कैसे मान लूँ कि ये लड़की ऐसे कमज़ोर किरदार की होगी? अलीज़ा के आंसुओं में मज़ीद शिद्दत आ गई। आप लोगों को शायद पता ही नहीं कि अल्लाह ने एक मोमन औरत पर बहतान लगाने वालों की क्या सज़ा रखी है। ये चाहती तो मेरी खुशी के लिए मेरी ख्वाहिश पूरी कर सकती थी। मैं इसका कानूनी और शरई शौहर था, मगर इसने मेरी ख्वाहिश के सामने सर नहीं झुकाया। इसने मुझे बताया कि इसका किरदार कितना मजबूत है। इसने मुझे बताया औरत की असल खूबसूरती क्या है। एक औरत मोहब्बत के बगैर 100 साल गुजार सकती है, मगर इज़्ज़त के बगैर एक लम्हा नहीं। वो जज्बाती हो गया था। अलीज़ा रोती रही। एहजार, तुम बेवकूफ़ बन रहे हो। काशिफ ने खुद क्या काशिफ ने खुद काशिफ इस घर का दामाद है, तो उसकी हर बात मोतबर है, और ये बेटी है तो इसकी किसी बात की कोई अहमियत नहीं। आप कोमल से पूछे इसके साथ क्या किया था काशिफ भाई ने। वो भड़का था और वहाँ मौजूद सब लोगों को जैसे सांप सूंघ गया। खुद काशिफ भी कब वहाँ से खिसक गया, किसी को पता भी ना चल सका। नमल से छोटी कोमल ने सबके बीच काशिफ के किरदार का भांडा फोड़ा था। जब एक रोज़ इसे कमरे में तन्हा पाकर वो उसके साथ बदतमीज़ी पर उतर आया था, मगर कोमल ने इज़्ज़त के डर से और कुछ अपनी बहन का घर बचाने के लिए इस बात का तज़किरा सवाए एहजार के किसी से नहीं किया। सारा घर भी आज अगर इसके खिलाफ हो जाए तब भी मैं अलीज़ा का साथ दूंगा अम्मी, क्योंकि ये मेरी इज़्ज़त है। आज अगर ये बेइज़्ज़त है तो इसमें मेरा कसूर है कि मैं उसकी इज़्ज़त नहीं करवा सका। हालांकि मैंने अपने दादाजी से इसका वादा किया था कि इसे इज़्ज़त और तहफ़्फ़ुज़ फ़राहम करूँगा। अगर अपनी झूठी अना को कायम रखने के लिए मैं अपने फ़र्ज से गाफिल हो गया और दूसरों को मौका मिल गया, सबकी ज़ुबानों को ताला लग गया था। अलीज़ा के आंसू थम चुके थे। क्या उसका सब्र रायगा गया था? उसके ईमान और किरदार की मजबूती ने उसे सुरखरोई नसीब कर दी थी। पहली बार उसे जन्म देने वाली माँ का सर सबके दरमियान फ़ख्र से बुलंद हुआ था। प्यार भरी एक नज़र डालने के बाद उन्होंने एहजार को गले लगाया था। रात में जब वो अपने कमरे में आया तो अलीज़ा बेड की पट्टी से टेक लगाए बैठी उसका इंतज़ार कर रही थी। वो दरवाज़ा लॉक करने के बाद उसके मुकाबिल आ बैठा। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। बुखार की हिद्दत से दहकते चेहरे के साथ उसने सर उठाकर एहजार को देखा। वो उसे ही देख रहा था। मेरा ख्याल था तुम पर सिर्फ ब्लैक और सुर्ख कलर ही अच्छा लगता है, मगर ये तो आज पता चला कि तुम सफ़ेद कपड़ों में सबसे ज़्यादा प्यारी लगती हो। उसका वही नॉर्मल अंदाज था। अलीज़ा के दिल में जाने क्या आई कि वो उसके गले लगकर बच्चों की तरह फूट फूट कर रो पड़ी। ओए पागल, खबरदार, अब अगर मज़ीद एक आंसू भी बहाया तो तुम्हारा बुद्धू लौट कर घर को आ गया है ना, फिर अब रोने की क्या ज़रूरत है। उसे प्यार से खुद से अलग करने के बाद अपने हाथों से उसके आंसू पोंछते हुए अगले ही पल उसने अपना बाजू उसके कंधों के गिर्द फैला दिया। देखो अलीज़ा,
جب انسان پر نفس غالب آتا ہے تو وہ اچھے برے جائز ناجائز کی تمیز کرنا بھی بھول جاتا ہے۔ میں غلط نہیں تھا، لیکن تم بھی اپنی جگہ صحیح تھی۔ جس معاشرے میں ہم رہتے ہیں اس کی روایات کا احترام کرنا بھی ضروری ہے۔ میں یہ بھول گیا تھا کہ میری اس لمحاتی لغزش کے ایسے نتائج بھی نکل سکتے تھے جو ہم دونوں کے لیے شرمندگی کا باعث ہوتے۔ مجھے معاف کر دو۔ علیزہ کے دونوں ہاتھ تھامے وہ اسے اپنے غلط عمل کی وضاحت دے رہا تھا۔ وہ اس کے کندھے سے ٹیک لگائے بیٹھی چپ چاپ سنتی رہی۔ تم میرا مان ہو علیزہ، میں اپنے اللہ کا جتنا بھی شکر ادا کروں کم ہے کہ اس نے میری تقدیر میں تم جیسی صابر اور باکردار بیوی لکھی۔ تم نے مجھے بہت ہرٹ کیا تھا احزار، مگر آج جیسے تم نے مجھے سب کے درمیان معتبر کیا ہے، اس احسان کے لیے میں نے تمہارے سارے قصور معاف کیے۔ اب پلیز امی اور میری مما کو بھی معاف کر دو، وہ دونوں تم سے بہت شرمندہ ہیں۔ نہیں، مجھے تمہاری ماں سے کوئی شکایت نہیں ہے احزار، انہوں نے دوسروں کی آنکھوں اور کانوں سے دیکھا تھا، مگر میری ماں، وہ تو میرا حوالہ تھی احزار، میں نے ان کی کوکھ سے جنم لیا تھا، وہ تو جانتی تھی کہ میں ایسی نہیں ہوں، پھر بھی انہوں نے میرا ساتھ نہیں دیا۔ اس روز جب سب مجھ پر لفظوں کے پتھر برسا رہے تھے وہ خاموش کھڑی میرا تماشا دیکھتی رہیں۔ انہوں نے ایک بار بھی یہ نہیں کہا کہ میں ایسی نہیں ہوں۔ وہ تو میری ماں تھی احزار، ماں سے بڑھ کر اولاد کو کون جان سکتا ہے۔ وہ مجبور تھیں علیزہ، پلیز معاف کر دو انہیں۔ اب وہ اس کی آنکھوں میں جھانک رہا تھا۔ علیزہ نے آہستہ سے اسبات میں سر ہلاتے ہوئے پلکیں موند لیں۔ بہت دنوں کی تھکن کے بعد اس رات اسے سکون نصیب ہوا تھا۔ منیر صاحب کے 40ویں کے بعد احزار اور علیزہ کا ولیمہ منعقد کیا گیا تھا۔ یسریٰ اس تقریب میں شرکت کے لیے نہیں آئی تھی۔ دیگر نمل اور کومل نے علیزہ کو پوری تیاری کروائی تھی۔ بلیک ڈنر سوٹ میں احزار بے حد خوبصورت دکھائی دے رہا تھا، جبکہ علیزہ نے بھاری کام والی فراک پہنی تھی۔ احزار بظاہر اسے نہیں دیکھ رہا تھا، مگر اس کی ساری توجہ اسی پر تھی۔ رات تقریباً 11 بجے وہ دونوں کمرے میں آئے تو علیزہ کا موڈ بے حد آف تھا۔ احزار کی اتنے دن کی بے نیازی نے اسے بہت ہرٹ کیا تھا۔ کہاں تو ایک دن صبر نہیں ہو رہا تھا اور کہاں اب ساری بے قراری ہی سرد پڑ گئی تھی۔ بیڈ پر آ کر بیٹھی تو احزار نے اسے پھر تپا دیا۔ تھک گئی ہوگی علیزہ، یہ بھاری ڈریس اتار کر ریسٹ کر لو۔ کیوں؟ میں کھیتی باڑی کر کے آئی ہوں جو تھک گئی ہوں گی۔ اس کے خفا خفا سے لہجے پر چونک کر پلٹتے ہوئے وہ مسکرایا تھا۔ نہیں یار، باہر اتنی دیر تک ایک ہی پوزیشن میں بیٹھی رہی ہو اس لیے کہہ رہا تھا۔ بہت شکریہ میرا احساس کرنے کے لیے۔ تمہیں تھکن ہو رہی ہے تو تم سو جاؤ، مجھے جب محسوس ہوگی میں سو جاؤں گی۔ وہ خفا بھی تھی اور اس کی آنکھوں میں آنسو بھی تھے۔ احزار کا دل مچل اٹھا۔ ٹھیک ہے، مگر رو کیوں رہی ہو؟ اس کے مقابل بیٹھتے ہوئے وہ اسے تنگ کرنے سے باز نہیں آیا تھا۔ علیزہ نے آنکھیں صاف کر لی۔ میری مرضی، میں روؤں یا ہنسوں، تمہیں کیا فرق پڑتا ہے؟ فرق تو پڑتا ہے یار، مسکرا کر کہتے ہوئے اس نے اپنے بازو علیزہ کے گلے میں ڈال لیے تھے۔ صاف صاف کیوں نہیں کہتی کہ نچلا لب کانپ رہا ہے؟ مسکراتے ہوئے اس نے شرارت سے اسے دیکھا۔ جواب میں علیزہ نے ایک نظر اسے دیکھتے ہوئے سر جھکا لیا۔ اگر تم اس میں خوش ہو تو مجھے تم سے کوئی گلہ نہیں ہے احزار، شاید میں اس قابل بھی نہیں ہوں کہ اوئے جان لے لوں گا تمہاری اگر کوئی غلط بات زبان سے نکالی تو۔ پاگل لڑکی، سچ میں پہلی لڑکی ہو تم، قسم سے ایویں تنگ کر رہا تھا تمہیں اتنے دنوں سے تم بھی نہ۔ وہ نادم بھی تھا اور مسکرا بھی رہا تھا۔ علیزہ کی پلکوں سے آنسو ٹوٹ کر گریبان میں جذب ہو گیا۔ اور وہ جو رخصتی والے دن کہا تھا کہ تمہاری خواہش مر گئی ہے، وہ بھی تنگ ہی کر رہا تھا تمہیں، مگر تم ہوئی ہی نہیں تنگ۔ خیر اب کیا ارادہ ہے؟ شرارتی لہجے والے اس شخص کی روشن نگاہوں میں خوشی اور مسرت کے ہزاروں جگنو دمک رہے تھے۔ علیزہ آنسو پونچھتے ہوئے مسکرا دی۔ نہیں، بہت پتھر رکھ لیے دل پر، اب ایک لمحے کی رعایت بھی نہیں دینی تمہیں، ایسی کی تیسی تمہاری۔ اس بار مسکرا کر کہتے ہوئے احزار نے اسے اپنی گرفت میں لے لیا۔ علیزہ کی روح سرشار ہو گئی۔ اپنے جذبوں میں ثابت قدم ان دونوں نے محبت کرنے والوں کے لیے خوشبو لٹاتی اس رات کا ایک ایک پل مہک رہا تھا۔